नाज़रीन आदाब, शब खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज अहमद फैयाज। हस्ब दस्तूर हम हाजिर खिदमत हैं आज एक और मौजू लेकर। चूँकि पिछले कई प्रोग्रामों में हमने समाज से जुड़े कई मामलात के हवाले से बात की, हमने आपको आगाही दी और हमने ये कोशिश की कि जो समाज में इस वक्त मसाइल दरपेश है, उन मसाइल से हम कैसे निमट सकते हैं। लेकिन आज हम बात करना चाहेंगे कि जो हमारी सकाफत है, जो हमारी विरासत है, उसको हम किस तरह से महफूज रख सकते हैं। चूँकि आप जानते हैं कि दुनिया में 18 अप्रैल को वर्ल्ड हेरिटेज डे मनाया जाता है। अगर 2024 की बात करेंगे तो 2024 के वर्ल्ड हेरिटेज डे के सिलसिले में जो थीम रखी गई है वो है डिस्कवर एंड एक्सपीरियंस डाइवर्सिटी, और यही हमारा आज का मौजू है। आप ये भी जानते हैं कि इसी महीने की 19 तारीख से 25 तारीख तक वर्ल्ड हेरिटेज वीक मनाया गया। इस हफ्ते में जहां ग्लोबल लेवल पर अपनी सकाफत को महफूज रखने के हवाले से आगाही से मुत्तलिक बहुत सारे प्रोग्राम हुए, वही हमारे मुल्क में अगर हम देखेंगे बहुत सारे प्रोग्राम हुए, और वहीं यूटी जम्मू कश्मीर में भी इस सिलसिले में हफ्ता भर कई प्रोग्रामों का इनेकाद हुआ। और इन प्रोग्रामों का इनेकाद डिपार्टमेंट ऑफ आर्काइव्स, आर्कियोलॉजी एंड म्यूजियम जम्मू एंड कश्मीर ने किया। आपको ये बताना चाहेंगे कि जो डिपार्टमेंट ऑफ आर्काइव्स, आर्कियोलॉजी एंड म्यूजियम जम्मू कश्मीर है, इनका मैंडेट है कि जो जम्मू कश्मीर की सकाफत है, जो यहाँ के मोनूमेंट्स हैं, उसको हिफाजत करना। अब जानते हैं कि यहाँ पर हमारे पास 48 प्रोटेक्टेड मोनूमेंट्स हैं, और जम्मू और कश्मीर में अगर हम देखेंगे तो 2 मुहाफिज खाने हैं, 2 बड़े म्यूजियम्स हैं। और जो ये हफ्ता मनाने का मकसद है, क्या मकसद है, ये खुसूसी गुफ्तगू हम आज आप तक पहुंचाना चाहेंगे। और हमारे पास आज एक डिस्टिंग्विश्ड पैनल भेजा गया है। हम शुक्रिया अदा करना चाहेंगे आगाज में ही श्री सुरेश कुमार गुप्ता जी का, जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी कल्चर एंड स्कूल एजुकेशन जम्मू कश्मीर है। उन्होंने एक डिस्टिंग्विश्ड पैनल को यहाँ पे आज भेजा है। वेलकम करना चाहेंगे जनाब मुश्ताक अहमद बेग साहब, जो डिप्टी डायरेक्टर हैं आर्काइव्स, आर्कियोलॉजी एंड म्यूजियम्स कश्मीर। जनाब मुश्ताक अहमद बेग साहब, आपका वेलकम है हमारे शो में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। वालेकुम अस्सलाम। इनके साथ तशरीफ रखी हुई हैं, ये है मैम शाहीना यासीन साहिबा, जो एडिटर हैं एसपीएस म्यूजियम श्रीनगर। चूंकि एसपीएस म्यूजियम श्रीनगर की जब भी बात आती है तो हर एक के जहन में ये जरूर सवाल आएगा कि ये म्यूजियम जो है क्या रखा गया है, कौन सी मसनूआत रखी गई है। बिल्कुल आज हम जानेंगे मैम शाहीना यासीन साहिबा से। आपका वेलकम है हमारे प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। वालेकुम अस्सलाम, शुक्रिया। तो जनाब मुश्ताक अहमद बेग साहब, जिस तरह से हमने थोड़ा आगाज़ में बता दिया आपके डिपार्टमेंट के हवाले से इसका मैंडेट क्या है, और हमने ये भी बता दिया कि थीम क्या है, थीम के हवाले से अगर हम देखेंगे कि ये जो हफ्ता मनाया गया, आपकी तरफ से बहुत सारे प्रोग्राम हुए। आगाज़ में ये आपसे जानना चाहेंगे कि ये जो हफ्ता मनाया जाता है, ये हफ्ता मनाने का मकसद क्या है। जैसे कि आपको पता है थ्रू वर्ल्ड ये जो डिजिटल बैंकिंग का है जमाना, टाइम है बचाना। डिजिटल बैंकिंग है आसान, करो चाहे कोई भुगतान, किसी वक्त भी कहीं भी, सेफ है, फास्ट है, हर पेमेंट उंगलियों पर सेट है। लेन देन के हैं ऑप्शंस कई, IMPS, NEFT, UPI भी। 24 घंटे करते ये काम, पेमेंट आसान और रहे आराम। RBI कहता है जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। ऋषि,
ये पंडित जी क्या बोल रहे हैं? कह रहे हैं कि मुझे तुम्हें जिंदगी के सभी खतरों से बचाना है. फिर तो मेरी लाइफ खतरे में है, क्योंकि जो कॉकरोच से डर जाए वो मेरी क्या रक्षा करेगा? वह कॉकरोच छोड़कर तुम्हारी पूरी लाइफ एकदम सिक्योर है. स्मार्ट लोगों की क्लियर है प्रायोरिटी, बाकी सब बाद में. फॉरएवर वाले रिलेशनशिप से पहले LIC. पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कर आता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया. वीक मनाया जाता है, वर्ल्ड हेरिटेज वीक जिसको कहते हैं. वर्ल्ड हेरिटेज वीक थ्रू आउट वर्ल्ड मनाया जाता है. ये खाली यहाँ पे नहीं है, इंडिया में नहीं. ये 1945 से मनाते हैं, क्योंकि यूनेस्को जो ने एग्री किया है कि हम एक हफ्ता मनाएंगे, तो 1925 तक. इसमें हमारा एम जो एक ही एम होता है थ्रू आउट वर्ल्ड, लोगों को अवेयरनेस दीजिए कि टू प्रिजर्व द हेरिटेज ऑफ थ्रू आउट वर्ल्ड. जो थ्रू आउट वर्ल्ड जब हमारी प्रिजर्वेशन हो जाएगी, इनकी मॉन्यूमेंट्स या कंजर्वेशन की हो जाएगी, उससे एक चीज़ हमें फ़ायदा मिलता है कि हेरिटेज टूरिज़्म बढ़ने लग गया. जब भी कि थ्रू आउट वर्ल्ड में आजकल एक कॉन्सेप्ट डेवलप हो गया है कि हेरिटेज टूरिज्म. हेरिटेज पहले तो कोई नहीं जाता था, खाली जाते थे गार्डन्स देखने, दूसरी चीज़. लेकिन आजकल जो भी यहाँ पे कश्मीर में भी यहाँ पे भी आते हैं, यहाँ पे लोग आते हैं, सयाह आते हैं, वो हेरिटेज टूरिज्म को भी डेवलप करते हैं. वो उनका कॉन्सेप्ट टोटली चेंज हो गया अब. तो वो चीज़ ख्याल में मद्देनज़र में रख के हमने यहाँ पे आज इस वीक को बहुत सारे प्रोग्राम्स किए, जिसमें हमने हेरिटेज वॉक भी किया, और हमने शेरगढ़ी कॉम्प्लेक्स में एक एग्जीबिशन भी की थी, जो आर्काइवर रिकॉर्ड था हमारे पास, जो रेयर आर्काइवर रिकॉर्ड, जिसमें मैन्युस्क्रिप्ट्स किए और आर्काइवर रिकॉर्ड्स, फाइल्स, सेंसस रिपोर्ट्स, गैजेट्स हमने डिस्प्ले किए जो वेरी रेयर थे. तो ताकि लोगों को भी पता चल जाएगा कि आर्काइव्स में क्या क्या है. जिस तरह से आपने बात की कि आपने ये बता दिया कि जो ये हेरिटेज टूरिज्म की बात आपने की, क्योंकि हेरिटेज टूरिज्म के हवाले से बराह रास्त हमारा सवाल जो है वो मैम शाहीन यासीन साहिबा की तरफ जाएगा. ये बताइए कि चूंकि आप SPS म्यूजियम में हैं, वैसे तो एडिटर आप अपने फ़राइज़ वहाँ पे अंजाम दे रहे हैं. पिछले कई वर्षों में हमने देखा जो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म है, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की तरफ से भी हमेशा यही कोशिश रही कि जो टूरिज्म है, टूरिज्म में हेरिटेज टूरिज्म को पूरी तरह से बढ़ावा दिया जाए. यहाँ पे कॉन्क्लेव हुआ, उस कॉन्क्लेव में हमने बात की, जो यहाँ पे यूनियन सेक्रेटरी थी वो हमारे पास आए थे, श्री अरविंद सिंह जी, तो उनके साथ भी हमने यही हेरिटेज टूरिज्म के हवाले से बात की. आप ये बताइए कि SPS म्यूजियम में रह के जब से आप वहां पर है, किस तरह का टूरिस्ट्स का बहाव आपने देखा, चाहे हम मुल्क लेवल की बात करेंगे, यहाँ पे UT सतह की बात करेंगे, या इंटरनेशनल टूरिस्ट्स की बात करेंगे? जी, हमारा तो मैं आपको ये कहूँगी कि सबसे पहले हमारे बच्चे जो स्कूल्स, बहुत सारे स्कूलों से, अलग अलग स्कूलों से हमारे बच्चे ज़्यादा आते हैं, उसका मुझे लगता है कि जो हमारा पुराने म्यूज़ियम में फुटफॉल था, उससे बहुत आगे चला गया है, क्योंकि हमारे पास अब जगह भी काफ़ी है वहाँ पे. इसलिए स्कूल के बच्चों का ज़्यादा हमारा फुटफॉल रहता है. उसके अलावा हम कहेंगे कि डेलीगेशन जब भी कोई आती है तो डेलीगेशन हमारे म्यूज़ियम में ज़रूर विज़िट करते हैं, तो उसका काफ़ी असर पड़ा है, बहुत इम्प्रूवमेंट है. हम कहेंगे हमारी डेवलपमेंट हो गई है, हम आगे जा रहे हैं. मतलब आप मानते हैं कि मतलब जो इसमें जिस तरह से मतलब अभी नई चीज़ें रखी गई है, या SPS म्यूजियम को जिस तरह से डेवलप किया गया है, हमने बारहा देखा है कि बारहा मतलब कंसर्न ऑफिसर्स के विजिट्स वहाँ पे हो रहे हैं, तो जो टूरिस्ट्स है, क्या टूरिस्ट्स का रुझान आपको देखने को मिल रहा है? बहुत ज़्यादा मिल रहा है. पिछले कई सालों से हमें देखने को मिल रहा है कि विजिटर्स बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, ज़्यादा एडवर्टाइज हो रहा है हमारा म्यूज़ियम, जिस वजह से म्यूज़ियम में डेलीगेशन के साथ साथ इंडिया से हमें ज़्यादा विजिटर्स आ रहे हैं, और साथ में हमारे स्कूल तो आते ही रहते हैं, और लोकल भी हम कहेंगे कि हमारा संडे को बहुत फुटफॉल रहता है. संडे के रोज़ संडे हमारा पूरा दिन रहता है, क्योंकि बच्चों को छुट्टी होती है, फैमिलीज़ के साथ में बच्चे भी आते रहते हैं वहाँ. आपके साथ हम बात करेंगे बिल्कुल SPS म्यूज़ियम के हवाले से क्या क्या है वहाँ पे. जनाब मुश्ताक साहब, ये बताइए कि अगर हम देखेंगे कि जो हमारा मतलब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है,
जो हफ्ता मनाया गया, उस हफ्ते में अगर हम देखेंगे 19 से 25 नवंबर तक उन्होंने एक ये भी ऐलान किया कि फ्री एंट्री रखी गई बहुत सारी जगहों पे। अगर हम मतलब बाहर बात करेंगे, ताजमहल की बात करेंगे या कई जगहों की, उस सिलसिले में किस तरह का यहाँ पे अमल दखल रहा? मैं इतना इसमें कि यूनेस्को के डायरेक्शन है कि इन दिनों मॉन्यूमेंट्स जो चाहे म्यूजियम हो कहीं पे भी वो फ्री रहेंगे। जैसे कि हमारे पास हमने तो किसी मॉन्यूमेंट में कोई टिकट नहीं लगाई है यहाँ पे कश्मीर में स्पेशली। नंबर 2, जो एसपीएस म्यूजियम है, एसपीएस म्यूजियम में हमने कोई टिकट नहीं ली इस हफ्ते को। जो अगर मैं एसपीएस म्यूजियम की बात करूँगा, क्यों जैसे कि मैडम ने बताया कि विजिटर्स फ्लो क्यों बढ़ता है। विजिटर्स फ्लो जो मैं जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है वहाँ पे इसलिए बढ़ गया कि जो हमारे पास कलेक्शन थी पुराने म्यूजियम की वो थोड़ी बहुत ऑलमोस्ट 10% थी। ना अब हमने जो डिस्प्ले किया है ऑलमोस्ट 30% ऑफ आर्टिफैक्ट्स हमने डिस्प्ले किया ईच गैलरीज के। आर्कियोलॉजी जो गैलरी है हमारे पास, दैट इज़ द वन ऑफ द बेस्ट गैलरी ऑफ आवर कंट्री सो फार एज द स्कल्पचर्स इज कंसर्न। तो वो चीज़ है, उसको देख के वैसे पूरी एक लाइव हिस्ट्री हमें पता चलती है कहाँ से, एसपीएस म्यूजियम से लाइव हिस्ट्री हर एक, क्योंकि जो भी है कि ये जो हिस्ट्री है एसपीएस म्यूजियम इज द मिरर ऑफ द कल्चरल हिस्ट्री ऑफ कश्मीर। तो जब भी कोई बच्चा जाता है वहाँ पे आर्कियोलॉजिकल देखते हैं, न्यूमिस्मेटिक्स देखते हैं कि हमारे पास कितने न्यूमिस्मेटिक्स कहाँ से, फ्रॉम द वेरी एंशिएंट वाटर सिस्टम हम इस्तेमाल करते थे, बाद में हम पंचमार्क करते थे, ऐसे ही कॉइन सिस्टम जो हमारा डेवलप हो गया। अगर हम स्कल्पचर की बात करेंगे या टेराकोटा टाइल्स की बात करेंगे, टेराकोटा टाइल्स जो है हमारे पास वो 2nd सेंचुरी से है, जबकि इंट्रोड्यूस टेराकोटा आर्ट यहाँ पे हुआ 1st सेंचुरी में, 100 साल के बाद में इतनी ब्यूटीफुल। वो डेवलपमेंट ऑफ आर्ट देखोगे, अगर आप डेवलपमेंट ऑफ आर्ट देखोगे वहाँ पे कितनी डेवलपमेंट ऑफ आर्ट है, यही चीज़ लोग देखने आते हैं यहाँ पे। अगर दूसरी बात भी है, मॉन्यूमेंट की बात करेंगे, जहाँ ये कह रहा है कि 4th बुद्धिस्ट कॉन्फ्रेंस जो हरवन में हुई है, वो भी कहते हैं कि वहाँ पे भी 4th बुद्धिस्ट कॉन्फ्रेंस कश्मीर में हुई। उससे भी पता चलता है जो बुद्धिस्ट डेवलपमेंट ऑफ आर्ट था, टेराकोटा टाइल्स जो थे, जो पोट्री थी, वो कितनी डेवलप यहाँ पे कश्मीर में कितनी एडवांस थी। तो बाद में जो हम स्कल्पचर्स की बात करेंगे 5th सेंचुरी से, जो हमारे 5th एंड 6th सेंचुरी से स्कल्पचर्स वहाँ पे अवेलेबल है, तो वो एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर हमें प्रॉपरली देते हैं वहाँ तक। फिर ब्रोंज के जो हमारे पास स्कल्पचर्स है वो 9th सेंचुरी में कश्मीर में इंट्रोड्यूस हुआ है ब्रोंज, वो हमारे पास वो अवेलेबल है वहाँ पे पूरा। जी नाज़रीन मोहतरम, इतके तय बूजू कि जनाब मुश्ताक अहमद बेग सबन वोन कि वो ये चीज़ कि यम जन जम्मू कश्मीर में यम जन तिम मशहूर हेरिटेज साइट सवाल जहनस में जरूरी सपदान है, जम्मू कश्मीर में कम तिम साइट यम जन सठा मशहूर। अगर मार्तन सन टेम्पल कत करब यम सात अमिच कत करान यह अत फेमस हेरिटेज साइट मज, या करो परिहास पोरिच कत या जन तत वनान लोकली तत गाँव तथ दिवर वनान परिहास पोरा दिवर यकमन पोरा, मतलब यम जन सो जाय जन फेमस हेरिटेज साइट या अम वर अगर वो अखनूरस मज अखनूर फोर्ट जम्मू रामनगर फोर्ट उधमपुर कह जाय ना तुम वनान अमर महल या बहु फोर्ट मुबारक मंडी जम्मू परी महल हारी पर्बत या अत सत अगर कत करो मोगल बागातन जन ये तो तिम जाय यम जन सठा फेमस हेरिटेज साइटन हंद हवाले। चूँकि आपसे हम जानना चाहेंगे शाहीन जी, इमो वोन ज़ एसपीएस म्यूजियम यह हेरिटेजस मुतलिक अत मुतलिक अख शीशा, बिल्कुल चूँकि शीशस वुचान ये पन पान शीशस मगर जो एसपीएस म्यूजियम का शीशा है अत मज कर वनी वजाहत मुश्ताक अहमद बेग सबन कि अत मज कूता कूता प्रान चीज आमत बिल्कुल तह निश यो थोड़ा सा तफसीलन जानन ज कम कम चीज आमत गोड़े गसान आर्कियोलॉजी गैलरी मज गोडनिच गैलरी अत 2nd सेंचुरी पे मिलान सारी ऑब्जेक्ट्स तति पे स्कल्पचर्स। अगर विजिटर्स वो विजिटर गोड़ इंटरेस्टेड गसान युथी सह इम्प्रेस गसान आर्कियोलॉजी गैलरी मज क्या गोड़ सह तिमो वुचमुत यह लकटो बच्चों या ये
मूर्ति वगैरह छ यमो आसान वुचमस कि यम छ युथि यम वुचान छ यम छ गोडे हैरान गसान एम से छ मन ज्यादा इंटरेस्ट बड़ा एम पछ छ कॉइन सेक्शनस मस गसान तो कॉइन सेक्शन में मुख्तलिफ बादशाहन हिंस कॉइन वुचान युस न आम हेकान छ वुचित के कि अगर अस कुने मॉन्यूमेंटस गसो गोड छ तोर गसो ये तो क्या थावन आतस ये तो के चीज का तिम चीज यम जन आते आमतन थावन हस वनकनस मतलब कशीर सदी यम जन के वनी छ परियास परिश कत छ करान ताते कम चीज छ द्रामत या एम वरे वुचो इस बाकन जायन इस परी मालच कत करो बाकन जायन मुख्तलिफ चीज छ द्रा वारिया जायन कब तक आप ऐसे फ्यूचर का टेंशन लेकर चलते रहेंगे? LIC के न्यू पेंशन प्लस के साथ अपनी पेंशन का प्लान बनाइए, क्योंकि ये प्लान आपके फ्यूचर के लिए मार्केट लिंक्ड वेल्थ क्रिएट करता है। और तो और इस प्लान में गारंटीड एडिशंस के साथ पेंशन पाने के कई ऑप्शंस भी हैं, सो दैट यू ग्रो यंग एंड टेंशन फ्री। LIC, हर पल आप। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां। हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां। पेमेंट फेल? लेकिन पैसे तो कट गए, गई मेरी मेहनत की कमाई। हो जाएगी भरपाई, फिक्र मत करे मेरे भाई। अगर डिजिटल ट्रांजैक्शन फेल हो जाए और अकाउंट से पैसे कट जाए तो बैंक वक्त से पैसे लौटाएगा, वरना कॉम्पेंसेशन की फराहमी। नहीं तो RBI के ओम्बड्समैन से शिकायत करें आप। या बिल, मेरी फीस। RBI कहता है जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। मेरा मूर्ति द्राय वारिया जने के चीज ऐसी छ वारिया मूर्ति कम चीज आमत तम कुसमु का चीज आमत न थावनस मूर्ति वगैरह छ तची ऐसी छ वारिया स्कल्पचर्स अवंतीपोरा हिन छ बिल्कुल तो वनो भी सपान है बता सकते हैं आपको। शाहिन जी ने बता दिया कि जो मतलब कौन कौन सी चीजें वहां पर है, जैसे आपने हफ्ता मनाया, हफ्ता में विंटर ऐसी चीज इस सिलसिले में जो आप ऐड करना चाहेंगे। मैं बताऊंगा, जैसे कि आपने बताया, शाहिन जी को मैंने बताया, जो भी एक्सकेशन 1913 से हुई है, तो जैसे कि सर जॉन मार्शल, उन्होंने एक्सकेशन यहाँ बहुत सारी जगहों पे किए है, और जो भी वहाँ से आर्टिफैक्ट्स निकले वो SPS म्यूजियम में है। जैसे कि अगर हम, जैसे कि आपने कहा परसपोरा से हमें बुद्धिस्ट जो स्कल्पचर्स मिल रहे हैं वो परसपोरा से निकले, वो बाद में हमने ट्रांसफ़र किए उन्होंने SPS म्यूजियम, वो डिस्प्ले में है। अगर हम पांडेटन की बात करेंगे, पांडेटन वो एक स्कूल था, स्कल्पचर्स ऑफ स्कूल पांडेटन में था, तो ऑलमोस्ट लाइफ साइज स्कल्पचर्स ऑफ इतने बड़े स्कल्पचर्स आपको कहीं नहीं मिलेंगे थ्रू आउट वर्ल्ड, जितने कि यहाँ पे हमें मिलते हैं जो मूवेबल है। मैं मूवेबल की बात कर रहा हूँ। तो वो चीज़ें हैं कि वो SPS म्यूजियम में पांडेटन की कलेक्शन है, हरवन की कलेक्शन है, जो हरवन से हमने टेराकोटा टाइल्स निकाले हैं वहाँ से। अगर हम, जैसे कि आपने अभी कहा कि जो हमारे पास बुर्ज़हामा हमारा है, बुर्ज़हामा एग्जैक्टली, बुर्ज़हामा जो फर्स्ट सेटलमेंट हमारी यहाँ पे हुई। तब मज कुन सा तौर का नव चीज मतलब बात मैं बताऊंगा, जो फर्स्ट एक्सकेशन हुई है एज पर द आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के तहत 3000 artifacts have been recovered from that place. I have gone through all the 3000 artifacts. वो आजकल पुराने किले में है कि गवर्नमेंट के साथ हमने मसला उठाया है कि 1500 हमें दीजिए, 1500 उनको देंगे। तो अभी वो उसकी प्रोसेस चल रही है। आई वॉज सेंट टू द फॉर द आइडेंटिफिकेशन ऑफ दोज 1500 आर्टिफैक्ट्स टू न्यू दिल्ली। तो मैंने वो आइडेंटिफाई किए हैं वहाँ पे, वो 1500 आर्टिफैक्ट्स जो हमें यहाँ से हमने डेडिकेट किया है, उसको एक गैलरी रखेंगे हम खाली बुर्ज़हामा की SPS म्यूजियम में। क्या खूब है। तो ये चीज़ें हमारे पास, खाली स्कल्पचर्स की बात नहीं करेंगे हम, उसके बाद में डेकोरेटिव आर्ट की बात करेंगे, जो हमारे आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स है वो चीज़ है। दूसरी बात यह है कि आपने अभी बागात की बात की, हमने 5 जो गार्डन्स हैं हमारे फेमस गार्डन्स, निशात, शालमार, चश्मा शाही, वेरीनाग, अचबल, ये इनको हमने भेजा है कहाँ पे, यूनेस्को को। पिछले 3 साल से उसकी प्रोसेस चल रही है। तो यूनेस्को फॉर डिक्लेरेशन एज अ यूनेस्को हेरिटेज, वर्ल्ड हेरिटेज में,
کیونکہ آپ کو پتہ ہوگا کہ جو ورلڈ ہیریٹیج میں ہمارے مانومنٹس آتے ہیں وہ یونیسکو مینٹین کرتا ہے. دوسرا ہوتا ہے نیشنل لیول مانومنٹس جس کو آرکیالوجی سروے آف انڈیا دیکھ رہے ہیں. اس کے بعد ہوتے ہیں اسٹیٹ پروٹیکٹڈ مانومنٹس اور یوٹی پروٹیکٹڈ مانومنٹس. جو ہمارے پاس اس سمے 54 مانومنٹس جو ہمارے پاس JNK میں ڈکلیئرڈ ہے. کشمیر میں 24 ڈکلیئرڈ ہے. تو انڈر دا ایکٹ آف اینشنٹ مانومنٹس اینڈ پریزرویشن ایکٹ 1977 سمت. تو یہ ہمارے جو ہے ڈکلیئر ہے. جیسے کہ آپ نے ابھی کہا کہ سن ٹیمپل وہ ASI مینٹین کر رہے ہیں. تو جو بھی ہمارے پاس آرٹیفیکٹس ارلیئر نکلے ہیں وہ SPS میوزیم میں ابھی بھی ڈسپلیڈ ہے. اگر اس سروے ہز کت کرو تہد ڈپارٹمنٹک بیاکھ مطلب مینڈیٹ یہ چیز کہ تہد ڈپارٹمنٹ ریگولر سروے کران. مطلب اس ونو قاشر لفظن مز کی تس جائیں تہ بدِ کڑان یمن جائن ہند پائی پتہ کی نئی نئی جائیں تہ یم سات تحقیقس مز کت کران تو کیا سپد پتمن کینچن ورین مز کم جائیں گئی تم یم زن نئی اس برہ کن آئی. وچھو بہ ونو تہ اخ چیز کہ اس 45 نیولاتھک سائٹس کشمیرس مز یم آئیڈینٹیفائڈ ونیک تامت 45. یعنی کہ اگر کاغذی طور پر وچھو اس 4 کن 5 آئیڈینٹیفائڈ. بٹ یہ پچھلے 5-8 وريو پر کر اس ییژا کم کہ 45 آئیڈینٹیفائی گئی. نیولاتھک سائٹس گئی 45. اتھے کن کرو اس مانومنٹن ہز کت کرو یم ڈکلیئر کران مانومنٹس تم ایز پر دا ایکٹ ہم کر رہے ہیں. تو ایک چیز ہے اس میں کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جو ہے پروٹیکٹڈ زن 48 ہز کت کران 48 نہیں سر وہ 48 ASI کے ہے 42 ہے ASI کے 54 ہمارے ہے وہ الگ ہے کیونکہ نیشنل پروٹیکٹڈ مانومنٹ جو ہے ASI دیکھ رہی ہے. جیسے کہ پانڈریٹن دیکھیں گے ہارون دیکھیں گے یا پری محل وہ انہوں نے ڈکلیئر کیا ہے وہ نیشنل پروٹیکٹڈ مانومنٹس ہے. تو اسٹیٹ پروٹیکٹڈ یا UT پروٹیکٹڈ مانومنٹس جیسے کہ ودین صاحب ہے ہاری پربت فورٹ ہے یہ پروٹیکٹڈ ہمارے ہیں. استان ما ات مز کی آمد یا زیارت گاہ ما ات مز ریسنٹلی میں بتاؤں تم چیز تم ما ات مز کی ہماری ایک ریوائول آف آرکیٹیکچرل ہیریٹیج پچھلے 2-3 سال سے لانچ ہو رہی تھی. یہاں پہ لانچ ہو گئی ہے جس میں ہم ریوائول آف آرکیٹیکچر ہیریٹیج کرتے ہیں جس میں ہم نے 35 پروجیکٹس فرسٹ فیز میں لے لیے. جو 35 پروجیکٹس جس میں 17 پروجیکٹس کشمیر ڈویژن کے ہیں تو باقی جموں ڈویژن کے. ہمارا کام چل رہا ہے ریوائول آف آرکیٹیکچر ہیریٹیج جس میں ہمارا ٹیمپلز ہے ماسکس ہے خانقاہs ہے چرچز ہے گردواراز ہے. یہ ہم نے آلریڈی ٹیک اپ کیا. اس سال ہم آلموسٹ 74 پروجیکٹس کر رہے ہیں جو آلریڈی اپرووڈ ہے. آج کل ہم ایڈمنسٹریٹو اپروول ان کو دے رہے ہیں تو وہ نیکسٹ اسی فائنانشیل ایئر میں بھی وہ بھی سٹارٹ ہو جائیں گے. جس میں جو جیسے کہ پرانے کیوں کہوں گا میں آپ نے دیکھی ہوگی کہ مدین صاحب کی ماسک جو حول میں ہے اس کو ہم نے ریسٹور کیا ہے ان اٹس اوریجنل گلوری. بہت خوب. تو جیسے کہ ہاری پربت فورٹ کافی جگہوں پہ گرا تھا اور ہم نے ریسٹور کیا اس کو واپس اپنی گلوری میں. اس میں کوئی چینج نہیں ہو رہی ہے. میٹیریل انالیسز ہوتی ہے کیا کیا میٹیریل استعمال ہوتا ہے اکارڈنگلی کنزرویشن اسٹیٹس رپورٹ بناتے ہیں. اس کے بعد میں ہم اس کو کام DPR بناتے ہیں. اس کو اکارڈنگلی DPR کے حساب سے ہم کام کریں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے ہاری پربت فورٹ میں جانے کے لیے راستہ بھی نہیں تھا. اب ہم نے دیوری راستہ بنا دیا اس کو پورا اوپر تک. بالکل صحیح بات ہے. تو کیونکہ ہمارا کام چل رہا ہے ہر ایک جگہ پہ چل رہا ہے. اننت ناگ میں ہم نے کوٹیار سپرنگ کیا ہے ریسٹور جو کہ کم سے کم 20 گاؤں کو پانی دیتا ہے ڈرنکنگ واٹر. بہت خوب. تو نش جان میڈم شاہینہ یاسین جی یہ بتائیے آپ کے جو ابھی یہ ہفتہ منایا گیا چونکہ اس ہفتے میں بہت سارے پروگرام ہوئے تو اگر SPS میوزیم کی بات کریں گے تو اس ہفتے میں SPS میوزیم میں کس طرح کی ایکٹیویٹیز ہوئی؟ ہمارے میوزیم میں ایک تو ہمارا آپ کو پتہ ہی ہوگا پینٹنگ کا 2 دن وہاں پہ ایگزیبیشن رہی پینٹنگ کی لاسٹ 2 دن. لیکن پورے ہفتے ہمارا فلو رہا وزٹرز کا فری انٹری اور وزٹرز آتے رہے چاہے وہ بچے تھے اسکول کالج ہمارا ان کا زیادہ فلو رہا ہمارا اسکول اور کالج. جی بالکل. اگر ہم دیکھیں گے کہ جو مطلب وہاں پہ اس میں کچھ ڈیولپمنٹل کام کچھ تھا وہاں پہ کچھ ہو رہا تھا اس میں تو کس حد تک وہ ہوا ہے اور کیا صورتحال ہے آج ہمارے پاس؟ ڈیولپمنٹ تو ہوتا ہی رہتا ہے
کیونکہ دھیرے دھیرے ہو رہا ہے لیکن ہو تو رہا ہے, ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے ہماری. کون کون سی چیزیں نئی ہیں کہ جو اس میں جو ابھی اگر ہم ایس پی ایس میوزیم کی بات کریں, کیونکہ آج ہمارے پاس جو تصویر ایس پی ایس میوزیم کی ہے بالکل مختلف تصویر ہے کہ اس میں بہت ساری چیزیں جو ہے جب ہم دیکھتے ہیں فوٹوز پر بھی دیکھتے ہیں یا کبھی جاتے بھی ہیں وہاں پہ. میں نے کم سے کم جو نئے اسکلپچرس ریکور کیے ہیں, کیونکہ میرا ایک جوریڈکشن رہا ہے کشمیر ڈویژن کا, تو میرے خیال میں 20 اسکلپچرس ہم نے نئے ریکور کیے جو ڈفرینٹ پولیس اسٹیشنوں نے ہمیں دے دیے. ان کی ریکوری میں بعد میں ہمارے پاس آ گئے. جی جی, تو وہ بہت سارے اسکلپچرس ہیں, بہت ہی خوبصورت اسکلپچرس ہم نے ریکور کیے. جہلم سے بھی کچھ پولیس اسٹیشن نے ریکور کیا, بڈگام پولیس اسٹیشن سے ہم نے ریکور کیے, پہلگام پولیس اسٹیشن سے ریکور کیے. بہت سارے ایسے اسکلپچرس ہیں جو ہم نے ایس پی ایس میوزیم کے لیے ایڈ کیے, خالی اسکلپچرس کے بعد. اور دوسری بات ہے کہ گورنمنٹ نے ایک اڈاپٹ پالیسی کی ہے. یہ رائٹ فرام دا ویری بگننگ تھا, جب سے 1898 سے یہ پالیسی ہے. مہاراجہ کے دوران میں بھی یہ پالیسی تھی ٹو پرچیز دا آرٹیفیکٹس, جو لوگوں کے پاس آرٹیفیکٹس تھے. ہم ایڈورٹائز کرتے ہیں, اخبار میں دیتے ہیں, اس کے بعد میں ایک کم چیز وضاحت لفظن مزن. سپوز تہ مینسکرپٹ ہینڈ رٹن مینسکرپٹ تہ نشن, یہ ہیکان تھی مینٹین کرت کی بہ نسا دمن یہ ڈونیٹ کی بہ ہسا کر سیل. کران ایڈورٹائز اگر ہسا کنس مینسکرپٹ کنس ٹیکسٹائلس منس ایتھنوگرافی منس سکلپچر یا کنس تہ چیز اس ایٹ لیسٹ 100 years اولڈ سہ ہسا ہیکہ یمن مز بھرت. یا کاپر ویئرس ٹریڈیشنل یا شالز, یم چیز کران یمن ایڈورٹائز. ایڈورٹیزمنٹ پتہ کیا پیوان کرن یمن ات کے معاوضہ ملان حظ یمن کیا یمن وچھو بہ ونہ ییٚمہِ ساتہٕ تِم ایڈورٹائز کران باضٲبطہٕ دِوان تِمن فارم اکھ, تِم چھِ پتہٕ پران تہِ سُہ فارم. اتھ چھِ آسان گورنمنٹن کانسٹیوٹ آف کمیٹی کٔرمٕژ ایکسپٲرٹن نِس. تِم چھِ پتہٕ آفر کران یمن, سۄ کمیٹی چھِ بیہوان باضٲبطہٕ, تِم چھِ ایگزامن کران کیا یہ چیز اگر اس کا کیا ویلیو ہو سکتا ہے, کیا دے سکتے ہیں, کیا ہم دے سکتے ہیں. اچھا وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں. اکارڈنگلی ہم اس کو پھر کہتے ہیں کہ بھائی کیا آپ کو یہ منظور ہے, یہ جو کمیٹی نے آپ کو آفر کی ہے. اگر وہ کہے گا ہاں مجھے منظور ہے, پھر ہم اس کو ہم لکھتے ہیں ایگری. یس, اگر وہ کہے گا نہیں جی مجھے ایگری, پھر اس پہ ڈس ایگری کہتے ہیں کہ میں نہیں بھیجوں گا اس ریٹ پہ. ناظرین محترم, یہ خاص کت کس پروگرامس مز درائی یس زن جناب مشتاق احمد بیگ صبن ون, یہ سارے خاطر کہ اگر سان گرن مز تہ تیُتھ چیز موجود یس زن 100 ؤری پرون اگر وچھو واریاہن گرن مز وچھمژ تم پرانہ مطلب 100 ؤری کھراوہ اڑین جائن آسان حظ, تم ژنگجہ اڑین جائن آسان, پرٲنۍ چیز تم آز نظر گژھان کُنہِ جایہِ حظ, یا کانٛہہ نسخہٕ پرٲنِس مطلب لیکھِتھ حظ سۄ لینگویج, حالانکہ آز سۄ چھِ تیٖژاہ خوٗبصوٗرت یۄس زن اگر 100 ؤری 150 ؤری پرون اگر وٕچھو حظ کُنہِ جایہِ چھُ نظرِ گژھان حظ. اگر بہٕ پانہٕ نظر دِمہٕ گرِ تہِ پانس مےٚ تہِ ہٮ۪کن تِتھۍ کینٛہہ نسخہٕ نیٖرِتھ حظ یۄس زن وٕنکیٚنس اَسہِ مشتاق احمد بیگ صٲبن ووٚن حظ, تہٕ أسۍ چھِ کوٗشِش کران سُہ محفوٗظ تھاونس. تو یہ بتائیے آپ جناب مشتاق احمد بیگ صاحب کہ جو ابھی یہ پروگرام آپ کا رہا جس میں آپ نے ابھی جو شاہین جی نے کہا کہ اس میں ایسے کمپٹیشن بھی ہو گیا, اس میں بہت سارے پروگرامز بھی ہو گئے, تو اویئرنیس کیا پارٹ اسکول شرین ہن باقین ہن کس طرح کی ایکٹیویٹیز وغیرہ ہوئی اور کیا کچھ میسیج ملا عام لوگوں کو؟ وچھو ات مز اس میں ایک پروگرام ہم نے کیا جس میں ہم نے ظریف احمد ظریف کو بلایا تھا. جی, تو انہوں نے ہیریٹیج پہ ایک لیکچر دیا جو اس میں ہم نے کالج اسٹوڈنٹس کو بلایا, اسکول اسٹوڈنٹس کو بلایا. وہ ٹیچرز بھون میں ہم نے کیا بمنا میں, تو وہاں پہ اتنی ریسپانس بہت رہا. دوسرا یہ ہے کہ جب بھی مجھے خود کو موقع ملتا ہے کہ میں خود ڈیلیور لیکچر کرتا ہوں, موسٹلی امر سنگھ کالج کو میں نے اس سال 2-3 لیکچر دیے ہیں آلریڈی. تو وہ چیز ہے ہمیں کہ اویئرنیس, ہمارا ایک ہی چیز مین ایم ہے کہ اویئرنیس. آپ نے دیکھو گا الیکٹرانک میڈیا بھی اور پرنٹ میڈیا بھی نہیں کافی اس میں اس سال یہ کوریج. ات مز آئی مے ذاتی طور اخ کت سٹھا پسند, سہ گو یہ چیز کہ سہ ونو کہ یم زن تہ یم زن بسر مطلب کی آرفنز حظ, تو تم چھوک تہ نمتن واریاہن جائن حظ, تم کرنوک تہ وزٹ یا سینئر سٹیزن ات متعلق دیتو تھوڑا سا. وچھو اس کور آز چاک آؤٹ پروگرام کہ اس کت کن کرو یہ. وچھو اس گۄڈنِکے دۄہ تھو اس آرفنز, ان تم آرفنز ایسے تم ان کو لے لیا, پری محل لے لیا اور ہاری پربت فورٹ لے لیا.
اس کے بعد میں ہم نے ان کو ایس پی ایس میوزیم وزٹ کروایا ہر ایک گیلری میں جی تاکہ ان کو پتہ چل جائے گا جو ہماری وراثت کتنی ریچ ہے وہ چیز. دوسرا ہے ہم نے کیا مائیگرنٹ اسٹوڈنٹس کو, بہت مائیگرنٹ اسٹوڈنٹس کو بھی ہم نے لایا, پھر ہم نے ان کو بھی پری محل لے لیا, اس کے بعد میں ہاری پربت فورٹ لے لیا, ہاری پربت فورٹ کے بعد میں ہم نے ان کو ایس پی ایس میوزیم لے لیا. ایسے جو سینئر سٹیزنز تھے ان کو بھی یہی آخری میسج آپ سے لیں گے. پہلے آپ سے ہم تھوڑا سا یہ جاننا چاہیں گے, آپ ایک تو آخری میسج دے دیجئے ایس پی ایس میوزیم کے حوالے سے, دوسرا یہ بتائیے کہ اگر کہاں یہ سے ایس پی ایس میوزیم جی تم اس کیا ٹکٹ کاٹن کہاں سے نکالنی ہے, کیا پروسیجر ہے, کیا کرنا ہے, اسے یہ آخری میسج میں آپ بتائیں. جی جو ہی وہ گیٹ پہ آئیں گے نا تو ہمارا کاؤنٹر بالکل گیٹ کے ساتھ پہ لگا ہوا ہے, وہاں پہ وہ جائیں گے, وہاں سے ان کو ٹکٹ لینی ہے, صرف 10 روپے میں ٹکٹ ہے ہمارے انڈیا میں اور کشمیر میں. اگر فارنر آتا ہے اس کے لیے ہمارے لیے ہم نے ان کے لیے 50 روپے کی ٹکٹ رکھی ہے فارنرز کے لیے. تو وہاں سے وہ ٹکٹ لے کے وہاں کی ان کی فرسکنگ وغیرہ ہو جائیں گی, اس کے بعد وہ آرام سے میوزیم جا سکتے ہیں اندر. آپ کا آخری میسج ایک لائن میں. میری یہی میسج ہے کہ جو لوکل لوگ ہیں یہاں پہ لوکل پیپل ہے ان کو ہر ایک ہیریٹیج سائٹ پہ جانا چاہیے. جیسے کہ آپ نے پرسپورہ کی بات کہی, پانڈیٹنگ کی بات کہی, اونتی پورہ کی بات کہی, یا جو بھی ہمارے پاس ہیریٹیج ہے, جامع مسجد کی بات کی, خانقاہ مولا کی بات کی, تاکہ اس سے ایک ہسٹری ہماری کانسیپٹ میں ہوتا ہے کہ ہماری جو وراثت ہے وہ کتنی ریچ ہے. جناب مشتاق احمد بیگ صاحب, دوردرشن نیوز کیندر سری نگر کو اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. میم شاہینہ یاسین صاحبہ, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے ڈی ڈی نیوز سری نگر کو اپنا قیمتی وقت دے دیا. ناظرین محترم تہند سٹھا شکریہ کہ کت آئی برو کن ازکس یتھ پروگرامس مز ورلڈ ہیریٹیج ویک کے سلسلس مز کور. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے شمارے میں ایک اور موضوع لے کر پھر حاضر خدمت ہوں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر.